अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम ईसा बाबर है और आज का जो हमारा टॉपिक है वो कामयाबी के बारे में। कामयाब इंसान या कामयाब कौन होता है या कामयाबी कैसे हासिल कर सकते हैं। देखिए, कामयाबी की मुख्तलिफ़ डेफिनेशंस हैं। बाज़ लोग जो है वो कामयाबी को जो है वो दुनियावी कामयाबी समझते हैं, बाज़ लोग आखिरत की कामयाबी को कामयाबी समझते हैं, बाज़ लोग कारोबार को अपनी कामयाबी समझते हैं। यानी कि अगर एक बिज़नेसमैन बंदा है और उसने एक टारगेट रखा हुआ है और उस टारगेट को वो अचीव कर लेता है तो उसे वो कामयाबी समझता है। लेकिन हर इंसान की नज़र में कामयाबी एक जैसे नहीं होती है। जितने मखलूक हैं, जितने लोग होते हैं, जितनी जहनियत है, मुख्तलिफ़ तरह की कामयाबियाँ हर बंदे के जहन में होते हैं। अब कामयाबी से मुराद क्या है या कामयाबी आप किसको कह सकते हैं? अगर किसी के पास सेहत नहीं है वो सेहत को ही कामयाबी समझता है। अगर किसी के पास दौलत नहीं है वो दौलत को ही कामयाबी समझता है। अगर किसी के पास कोई अच्छी तालीम नहीं है वो तालीम को ही कामयाबी समझता है। अगर किसी के पास कोई अच्छा कारोबार नहीं है वो कारोबार को ही कामयाबी समझता है। अगर किसी के पास कोई चाहने वाले नहीं है वो चाहने वालों को ही कामयाबी समझता है। अगर किसी के सर पे वालिदैन का साया बरकरार नहीं है वो उस साये को ही कामयाबी समझते हैं। अगर किसी की ज़िंदगी बेहतर तरीके से नहीं गुजर रही है वो उस बेहतरी को ही कामयाबी समझता है। अगर किसी की तंदुरुस्ती उस लेवल की नहीं है जिस तरह की चाहता है तो वो उस तंदुरुस्ती को कामयाबी समझता है। अगर किसी बंदे को कोई बीमारी लाक है तो वो उस बीमारी के ख़ात्मे को ही कामयाबी समझता है। नो डाउट कि ये सारी चीज़ें कामयाबी हैं, लेकिन कामयाबी का मेन मकसद या बेहतर कामयाबी हम इसको कहेंगे, कामयाबी जिसको हम बेहतर कामयाबी समझते हैं या बेहतर कामयाबी जिसको हम कहेंगे वो सोच का ज़ाविया है, वो सोचने का अंदाज़ है। कामयाबी ये नहीं है कि आप कारोबार में कामयाब हो गए तो आपको हम कामयाब शख्स कहेंगे। दरअसल कारोबार के लिए मेहनत करना, कारोबार के लिए जस्तजू करना ही असल कामयाबी है। आप एजुकेशन हासिल करना चाहते हैं, इसके लिए मेहनत करना, पढ़ना, ये ही असल कामयाबी है। फिर चाहे आपका कोई मेन टारगेट है वो अचीव होता है, वेल एंड गुड, ये कामयाबी है। नहीं होता है तो ये भी कामयाबी है। कोशिश ना करना, हिम्मत ना करना, ये कामयाबी नहीं, ये नाकामी है। और बाज़ दफ़ा हम जिसको कामयाबी समझते हैं वो नाकामी होती है और जिसको हम नाकामी समझते हैं दरअसल वो कामयाबी होती है। एक अमेरिका में बड़े मशहूर शख्स थे, उन्होंने कहा कि अगले साल जो मेरा टारगेट होगा वो 1 अरब रुपए कमाने के होंगे या 1 अरब डॉलर कमाने का टारगेट होगा। अगर इस टारगेट को मैं अचीव कर लेता हूँ तो मैं कामयाब शख्स हूँगा और मुझे और कोई मज़ीद कामयाबी नहीं चाहिए। उसके लिए उसने बहुत सारी मेहनत की, हद से ज़्यादा कोशिश की। उसके बच्चे उसके साथ जो है वो सफ़र में रहते थे, वो अपने कारोबार की गर्ज से, पैसे कमाने की गर्ज से महीनों महीनों घर से दूर होता था। लेकिन उसकी वाइफ या उसकी बीवी उसके इस अमल से खुश नहीं थी। क्यों? क्योंकि जब वो महीनों के बाद आता, उसके बच्चे उसके साथ होते हैं या उसकी सरपरस्ती में बच्चे ना होते, ना उनको नमाज़ पढ़ने का तरीक़ाकार आता, ना उनको उस तरह की दुआ मांगने का तरीक़ाकार आता, ना वो दुनियावी ज़रूरियात को या दुनिया के सिस्टम में या दुनिया के हालात में उस तरीके से बेहतर तरीके से सर्वाइवल कर सकते। आहिस्ता आहिस्ता इन मियाँ बीवी के दरमियान इख्तिलाफ़ात स्टार्ट हो गए, इख्तिलाफ़ात बढ़ते गए। साल पूरा होने के बाद उसने अपना टारगेट अचीव कर लिया और जितनी भी उसकी माइंड में एक रकम थी वो उसने हासिल कर ली। लेकिन इसके साथ साथ इनके इख्तिलाफ़ात इतने बड़े, इनकी अंडरस्टैंडिंग इस हद तक ख़राब हुई कि बीवी ने उससे जुदाई के रास्ते इख्तियार कर लिए, उसको छोड़ दिया और नौबत यहाँ तक पहुँची कि उन्होंने डाइवोर्स दे दिया या डाइवोर्स ले लिया, एक दूसरे से तलाक़ ले लिया। अब उसके बच्चे जो हैं, जो उसके 3 बच्चे थे, 2 नशे में मुब्तला हो गए और तीसरा बेरोज़गार हो गया। क्या आप इसे कामयाबी समझते हैं कि उसने एक अपना टारगेट अचीव कर लिया? बेशक उस एक टारगेट को हासिल करने के लिए हम कामयाबी कह सकते हैं, लेकिन बाकी जो इसकी सारी समाजी ज़िंदगी या ज़िंदगी की या घरेलू ज़िंदगी जो थी वो सारी की सारी डिस्टर्ब हो गई। ना वो सोशल रहा दोस्तों के साथ, ना अपने अजीज़ों के साथ, ना अकरबा के साथ, ना ही वो घर में कामयाब हो सका। उसने सिर्फ़ एक मतलूबा जो फ़िगर था, एक रकम थी, वो उसने हासिल कर ली। दरअसल कामयाबी वो नहीं होती है जो हम समझते हैं बाज़ औक़ात, और सोच के ज़ावियों में ही डिफरेंस है। कामयाबी आप हासिल करना चाहते हैं तो इसकी एग्जांपल एक बर्तन की तरह है। बर्तन में आप जो डालेंगे वही बर्तन आपको देगा।
ایسے کبھی بھی نہیں ہو سکتا کہ برتن میں آپ پانی ڈالیں اور وہ آپ کو شہد نکال کے دے دے۔ ایسے کبھی بھی نہیں ہو سکتا کہ برتن میں آپ مٹی ڈالیں اور وہ آپ کو سونا اگل کے دے دے۔ ایسے کبھی بھی نہیں ہو سکتا کہ برتن میں آپ کچرا ڈالیں اور وہ آپ کو جو ہے صاف ستھری کوئی بہترین چیز نکال کے دے دے۔ جو آپ برتن میں ڈالیں گے وہی چیز باہر نکل کے آئے گی۔ وہ ایک بڑا مشہور جملہ ہے کہ پیسہ پیسے سے کمایا جاتا ہے، یعنی بزنس مین یہ کہتے ہیں کہ پیسہ پیسے کو کھینچتا ہے۔ تو آپ کی دماغ میں بھی جو آپ ایڈ کریں گے، جو مینٹلٹی، جو سوچ آپ اس کے اندر ایڈ کریں گے وہی باہر نکل کے آئے گا۔ وہ انگریزوں کا ایک بڑا مشہور جملہ ہے، اے مین از نون بائی ہز کمپنی۔ اگر آپ نے کسی بندے کو جانچنا ہے تو آپ اس کی کمپنی دیکھ لیں، اس کے دوستوں کو دیکھ لیں، اس کے اٹھنے بیٹھنے کے ماحول کو دیکھ لیں۔ اگر وہ ماحول پرفیکٹ ہے، اگر وہ ماحول بہترین ہے، اگر وہ ماحول صاف ستھرا ہے، اگر وہ ماحول جو ہے وہ کریکٹر فل ہے، یہ بندہ سیم اسی طرح رہے گا، یہ بندہ بالکل سیم اسی طرح ہوگا۔ اگر اس ماحول میں نگیٹیوٹی ہے، اس ماحول میں ڈی مورلائز کرنے والے لوگ ہیں سارے کے سارے، تو یہ کبھی بھی بندہ کامیاب نہیں ہو سکتا۔ کیونکہ انسان ایک ایسا جانور ہے کہ جو ارد گرد ماحول میں ہو رہا ہوتا ہے وہی وہ اپنا لیتا ہے، وہی وہ کر لیتا ہے۔ تو کامیابی یہ ہے، کامیابی اس کو ہم کہہ سکتے ہیں بہتر الفاظ میں کہ اپنے سوچ کو رائٹ ڈائریکشن پہ چلانا، اپنے مائنڈ کو پازیٹیو کرنا اور کسی بھی چیز کے لیے کوشش کرنا دراصل کامیابی کا نام ہے۔ کسی بھی چیز کے لیے کوشش اور محنت کرنا کامیابی کا نام ہے۔ اللہ تعالیٰ نے تمام لوگوں کو ایک جیسے پیدا کیا ہے، وہی 2 ہاتھ دیے ہیں، 2 آنکھیں دی ہیں، 2 کان دیے ہیں۔ ان میں سے بعض لوگ کامیاب ہو جاتے ہیں، بعض لوگ ناکام ہو جاتے ہیں۔ ان میں سب سے بڑا جو فرق ہوتا ہے وہ فرق یہ ہوتا ہے کہ بعض لوگ رائٹ ڈائریکشن میں محنت کرتے ہیں اور بعض لوگ جو ہے وہ ٹانگ پہ ٹانگ رکھ کے بیٹھ جاتے ہیں۔ بعض لوگ قسمت کو کوستے رہتے ہیں کہ میری قسمت میں یہ کچھ ہے ہی نہیں، دراصل انہوں نے محنت کی ہی نہیں ہے، وہ اس طرف آئے ہی نہیں ہے۔ تو اگر آپ کامیاب ہونا چاہتے ہیں، آپ کامیاب لوگوں میں اپنے نام کو شامل کرنا چاہتے ہیں، تو جس بھی فیلڈ کے بارے میں آپ سوچ رہے ہیں، چاہے وہ پڑھائی لکھائی کے بارے میں ہے، چاہے وہ بزنس کے بارے میں ہے، چاہے وہ کسی کو حاصل کرنے کے بارے میں ہے، XYZ کچھ بھی ہے، آپ اس کے لیے کوشش سٹارٹ کر دیں، آپ اس کے لیے محنت سٹارٹ کر دیں۔ اس کی بہترین اگزامپل جو ہے، اگر آپ کوئلے کی دکان میں جائیں گے، چاہے آپ اس سے کوئلہ خریدے یا نہ خریدے، آپ کے کپڑوں پہ جو ہے وہ اس کے کالا پن وہ لازمی لگے گا، وہ لازمی نظر آئے گا۔ اور ساتھ میں اگر آپ جو ہے خوشبو کی دکان پہ چلے جائیں، آپ چاہے خوشبو خریدے یا نہ خریدے، لیکن آپ کے جسم سے خوشبو ہر حال میں آئے گی۔ تو جیسے آپ کے لوگ ہوں گے، جیسے آپ کے دوست ہوں گے، جیسی آپ کی کمپنی ہوگی، اس کے اثرات آپ سے ہر حال میں باہر نکل کے آئیں گے، ظاہر ہوں گے۔ چاہے آپ کو پتہ چلے یا نہ پتہ چلے، سامنے والے بندے کو بہت بہتر طریقے سے پتہ چل جائے گا۔ آپ کی مزاج کی صورت میں، آپ کی باتوں کی صورت میں، آپ کے کردار کی صورت میں، آپ کے گفتار کی صورت میں وہ باہر نکلے گا۔ جو آپ نے اندر جمع کیا ہے وہی چیز باہر نکلے گی۔ ایسے کبھی بھی نہیں ہو سکتا کہ اندر آپ نے کچھ اور جمع کیا ہے، باہر کچھ اور نکلے۔ شاید کچھ عرصے کے لیے آپ اس کو مینج کر لیں، لیکن ہمیشہ کے لیے ایسے کبھی بھی نہیں ہو سکتا۔ آپ کی روٹین، آپ کے عادات میں ایسے کبھی بھی نہیں ہو سکتا کہ آپ جو ہے وہ جمع کچھ اور کیا ہے، سوچ کچھ اور رہے ہیں اور باہر کچھ اور نکل رہا ہے۔ تو باقی ساری بھی کامیابیاں ہیں، اگر آپ کو مقصد مل جاتا ہے تو ویل ڈن، یہ بہت بڑی کامیابی ہے۔ لیکن اگر مقصد میں آپ کامیاب نہیں ہوتے ہیں تو اس کے لیے بڑا بہتر فیصلہ کیا گیا ہے۔ شاید جس کو آپ کامیابی سمجھتے ہیں وہ کامیابی نہ ہو، وہ آپ کی ناکامی کی صورت میں ہو۔ تو اپنے سوچ کے انداز کو اور پازیٹیو چیزوں کو اپنانے کو ہی کامیابی کہتے ہیں۔ السلام علیکم۔